अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप। मैं हूं आपका अपना हकीम अब्दुर्रहमान भट्ट बहरीन से। साथियों, बहुत से ऐसे साथी हैं जिन्होंने ये फरमाइश की है, ये हमें कहा है कि हमें फैटी लीवर्स के बारे में बताया जाए। तो इस चीज़ की ज़रूरत महसूस हो रही थी कि फैटी लीवर के मतलब जो है वो एक आसान तरीके से वीडियो बनाई जाए जो कि हर एक की आसानी से समझ में आ जाए कि फैटी लीवर के असबाब क्या हैं, इसकी अलामात क्या हैं और इससे बचाव की तदाबीर जो हैं वो कैसे आप बआसानी कर सकते हैं। तो फैटी लीवर जो है इसको हम आसान ज़ुबान में अगर कहें तो ऐसे है कि जिगर के ऊपर चर्बी का चढ़ जाना, इसको हम फैटी लीवर कहते हैं। फैट्स का चढ़ जाना, जिगर के ऊपर बढ़ जाना। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि फैट्स जो हैं वो बॉडी के अंदर कैसे बढ़ जाती हैं। तो जब हम ग़िज़ा ज़रूरत से ज़्यादा, भूख से ज़्यादा खाते हैं या बग़ैर भूख लगे हम खाते हैं, बग़ैर ज़रूरत के खाना खाते हैं। ज़रूरत से मुराद ये है कि जब जिस्म को ग़िज़ा की ज़रूरत होती है तो वो अपना एहसास को भूख के ज़रिए ज़ाहिर करता है। जब हमें भूख लगती है तो ये इस चीज़ की निशानी है कि हमें, हमारी जिस्म को ग़िज़ा की ज़रूरत है, एनर्जी की ज़रूरत है। तो भूख का एहसास पैदा होता है तो हमें खाना खाना चाहिए। अब होता यूँ है कि अक्सरियत में ये होता है कि भूख तो नहीं लगी लेकिन टाइम हो गया खाना खाने का। जैसा सुबह आपने ब्रेकफास्ट किया है, नाश्ता किया है, और दोपहर में भूख तो नहीं लगी लेकिन लंच टाइम हो गया, सारे खाना खा रहे हैं तो बैठ के साथ खाना खा रहे हैं। तो ये चीज़ ठीक नहीं है। असूल तो ये होना चाहिए कि जब आपको भूख लगे तब आप खाना खाएं। जब जिस्म की डिमांड हो, जब जिस्म को ग़िज़ा की, एनर्जी की ज़रूरत हो, तो उस वक़्त आप खाना खाएं तो अच्छे से डाइजेस्ट होगा, अच्छे से हज़म होगा और अच्छे से वो जुज़े बदन बनेगा, जिस्म को ताकत मिलेगा। अब जब जिस्म को भूख नहीं लगी, ज़रूरत नहीं है, एहसास भूख का पैदा नहीं हुआ और हम खाना खा रहे हैं तो इट्स मीन कि डाइजेस्ट सही नहीं होगा, क्योंकि मैदे के अंदर ग़िज़ा पड़ी हुई है, वो खाली होगा तो भूख का एहसास होगा और आप खाना खाएंगे। तो जब हम इस तरह खाना खाते हैं बगैर भूख के और ज़्यादा खाना खाते हैं और ऑयली चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, ऐसी ग़िज़ा लेते हैं जिसमें फ़ैट्स ज़्यादा होते हैं, तो होता यूँ है कि बॉडी के अंदर फ़ैट्स जो हैं ये छोटी आंतों के अंदर जाके हज़म होते हैं। तो बाइल जो है, जिसको हम सफ़रा कहते हैं, वो पित्ते में से गिरता है आंतों के अंदर और वो इसको हज़म करता है। अब चूँकि सफ़रा जो है ये जिगर में पैदा होता है और स्टोर पित्ते में होता है, तो हम इसको आसान अल्फाज में ऐसे कहते हैं कि फ़ैट्स जो हैं, जो चर्बीली चीज़ें जो ऑयली हैं, उनको हज़म करने के का जो अमल है वो जिगर के मातहत है। जिगर उनको हज़म करता है, आसान अल्फाज में हम ये कहते हैं। तो अब होता यूँ है कि सफ़रा जब गिरता है छोटी आंतों के अंदर तो वो चर्बीली चीज़ों को, फ़ैट्स को, ऑयली चीज़ों को, मुरग़्ग़न चीज़ों को वो हज़म करता है। तो अगर सफ़रा कम गिरा है तो होगा ये कि वो फ़ैट्स हज़म होंगे, जितने फ़ैट्स हज़म होंगे वो खारिज हो जाएंगे, जो हज़म नहीं होंगे वो चर्बी की सूरत में आंतों के ऊपर, छोटी आंतों के ऊपर चढ़ना शुरू हो जाएंगे, वहाँ पे स्टोर होना शुरू हो जाएंगे। यही वजह है कि पेट बढ़ जाता है, ठीक है ना, चर्बी पेट पे चढ़ जाती है और वो पेट बढ़ना शुरू हो जाता है। अब होता यूँ है कि ऐसा होते होते आहिस्ता आहिस्ता जब वज़न बढ़ जाता है, वज़न ज़्यादा हो जाता है, तो एक वक्त आता है कि जिगर का फेल सुस्त हो जाता है और जिगर जो है वो अपने ऊपर चर्बी जो है उसको रोकना शुरू कर देता है, तो जिगर के ऊपर चर्बी चढ़ना शुरू हो जाती है। तो इस तरीके से जिगर के ऊपर जो है वो चर्बी आ जाती है। इसके जो असबाब हैं वो जैसे शराब नोशी है, सिगरेट ज़्यादा पीना, जिस तरह मैंने बताया कि रोगनी अज्जा वाली चीज़ें, तली हुई चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल करना,
اور خاص طور پہ جو لوگ شراب نوشی کا شکار ہوتے ہیں، شراب کی لعنت میں اس میں مبتلا ہوتے ہیں، شراب زیادہ پیتے ہیں اور ساتھ میں پھر گوشت بھی زیادہ کھاتے ہیں اور سگریٹ پیتے ہیں، تو ان میں یہ مرض جو ہے وہ زیادہ ہوتا ہے۔ تو اس کی علامات میں ایک تو بھوک کا کم لگنا ہے، اس کے بعد ہلکا ہلکا جو ہے وہ بخار رہنا، بلڈ پریشر۔ اب اس میں یہ ہے کہ اس کی علامات جو ہیں وہ جس طرح کہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، علامات میں یہ ہے کہ بلڈ پریشر ہائی ہو جانا، منہ سے بری بدبو آنا، اسمیل زیادہ آنا، پخانہ اور پیشاب بول و براز میں سڑی ہوئی اور بہت بری سی جو ہے وہ اسمیل آتی ہے۔ اس کے علاوہ خون میں چونکہ تذابیت بڑھ چکی ہوتی ہے اور ہاتھوں اور پاؤں میں جلن جو ہے وہ ہوتی ہے۔ تو یہ اس کی علامات ہیں، اسباب جو ہے وہ میں نے آپ کو اس کے بتا دیے ہیں۔ تو فیٹی لیور جو ہے اس کا علاج ہربل میڈیسن میں الحمدللہ کامیاب علاج اس کا موجود ہے، لیکن جس طرح کہ عام ویڈیوز میں ہوتا ہے، یوٹیوب کی ویڈیوز میں ہوتا ہے کہ جی ٹوٹکے بتا دیے جاتے ہیں اور جن کا طب سے اور صحیح آپ کہہ لیں کہ تشخیص کے مطابق جو علامات جس طرح میں نے آپ کو تفصیل بتائی ہے ان سے کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ تو ہوتا یوں ہے کہ جب مریض اس طرح کے یوٹیوب پہ چینلز پہ غیر طبی معلومات کو دیکھتا ہے، جو ایسے پرسنز جن کا طب سے کوئی تعلق نہیں ہے، جو سنی سنائی باتوں کو اتنا بڑھا چڑھا کر بیان کرتے ہیں کہ مریض سمجھتا ہے کہ شاید میں کھاؤں گا یہ چیز، صبح کھاؤں گا اور رات تک میں ٹھیک ہو جاؤں گا۔ تو ایسی چیزیں ٹوٹکے استعمال کرنے سے بھی مرض جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے، خراب ہو جاتا ہے مرض، مریض کی طبیعت زیادہ خراب ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے ایک تو اس کا ٹیسٹ ہوتے ہیں، اگر آپ ٹیسٹ کروا لیں اور اس کے بعد جو ہے مریض جو ہے اس کی تشخیص کے بغیر جو ہے صحیح طریقے سے، کیونکہ دیکھیں مرد اور عورت کے مزاج میں فرق ہے، عمر کے لحاظ سے بچوں کا مزاج اور بچوں میں یہ نہیں ہوتا، بڑوں کا مزاج اور ہوتا ہے، بڑھاپے میں مزاج اور ہوتا ہے۔ تو تشخیص کے بغیر مریض کو دیکھے ہوئے، مریض سے بات کیے ہوئے، کنسلٹ کیے ہوئے بغیر اس کا علاج کرنا ایک خطرناک ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے میں آپ کو اس کی بیسک معلومات تو فراہم کر رہا ہوں، لیکن میں آپ کو اس کے علاج کے متعلق جو ہے وہ اس لیے نہیں بتا رہا کہ اگر وہ چیز کسی کو موافق نہ آئی اور اس کا نقصان ہوا تو چونکہ میں نے تو مریض کو نہیں دیکھا اس لیے کوئی ذمہ داری نہیں لے سکتا۔ تو بہتر یہی ہے کہ اگر آپ یا آپ کا کوئی عزیز یا کوئی دوست جو ہے وہ اس مرض میں مبتلا ہے تو وہ یا تو مریض خود آ جائے یا وہ مریض فون پہ رابطہ کر سکتا ہے، واٹس ایپ کے ذریعے رابطہ کر کے اپنی مکمل کنڈیشن اور کنسلٹ کر کے اس کے بعد جو ہے اس کا علاج جب تجویز کیا جائے گا تو انشاءاللہ العزیز مریض ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ۔ بہت شکریہ۔ کمنٹ باکس میں جائیے، وہاں پہ کمنٹ کیجئے اور اس کے متعلق مزید اگر انفارمیشن چاہیے، معلومات چاہیے تو آپ میرے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں، اور مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے، اتھینٹک ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، تاکہ صحت کے متعلق اچھی معلومات جو ہیں اور اتھینٹک معلومات جو ہیں وہ سب تک پہنچ سکیں۔ جو 2 نمبر اور صحت کے دشمن جو ہیں وہ کاروبار کی نیت سے بیٹھے ہوئے ہیں اور لوگوں کو غلط معلومات پہنچا رہے ہیں، ان سے بچا جا سکے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ سارے چینلز ہی غلط ہیں، بہت سے اچھے چینلز بھی ہیں جن میں معلومات دی جاتی ہیں، بیسک انفارمیشن دی جاتی ہے، وہ ٹھیک ہے، وہ الحمدللہ بہت اچھے ہیں، لیکن جن میں علاج اس طرح بتایا جاتا ہے کہ جیسے راتوں رات بندہ ٹھیک ہو جائے گا اور ایسی بڑھا چڑھا کے وہ چیز، ان سے تھوڑا بچنا چاہیے۔ اللہ پاک آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، صحت میں، علم میں، عمل میں اضافہ فرمائے۔ دعا میں یاد رکھیے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم۔